जी कैप्टन साहब आप बताइएगा, वही सवाल दोबारा मैं दोहराऊंगा कि सीसीटीवी फुटेज आपकी जो मंजर आम पर आई उस पर जो है वो आपको गिरफ्तार होते हुए दिखाया गया और देखा भी गया, लेकिन उसमें कोई दरवाज़ा ऐसा टूटता हुआ नज़र नहीं आया। आप इस पर क्या कहेंगे? मैं ये समझता हूँ कि इस स्टेज पे मैं कोई बात नहीं करूँगा। एक इंक्वायरी चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से भी इनिशिएट हो गई है और चेयरमैन सेनेट ने कल कोई अंदिया दिया है कि कोई कमेटी बन रही है और पार्लियामेंट में भी एक कमेटी बनेगी। वो जाके फैसला करेंगे कि दरवाज़ा टूटा है या नहीं टूटा। माजी में आइन टूटते रहे हैं, किसी ने ये जाके नहीं कहा जी हमने आइन तोड़ा, बल्कि भीख मांगी पार्लियामेंट से कि तौसीक दे दे। और उस वक्त जो पार्लियामेंट में लोग बैठे थे वो लोगों को बिठाया गया था कि जो मार्शलाओं को तौसीक देंगे। मगर देखा ये जाए कि जिस मुल्क में आइन तोड़ने का रवाज बन जाए, ये रवाज है हमारे मुल्क में आइन तोड़ना, तो वहाँ दरवाजे तोड़ना और गेट फलांगना फिर मजाज बन जाता है और लोग अपने मजाज के ख़िलाफ़ सीसीटीवी कैमरास को इस्तेमाल नहीं होने देंगे। मैं एक ही बात करता हूँ, चूँकि वकला में खड़ा हूँ, मेरा किसी के साथ कोई अदावत नहीं है। सिर्फ जब मैंने पानामा में 6 रोड रावलपिंडी में जुलाई 2018 को गिरफ्तारी दी थी, वहाँ मैंने तकरीर कर दी थी। तकरीर में मैंने अपना मुजरम जो है उसका नाम ले लिया था और मैंने कहा था कि मेरे घर में एक ब्राउन डायरी है, मैं घर वालों के पास छोड़ के आया हूँ, अगर मेरे ख़ानदान को नुकसान हुआ तो कौन ज़िम्मेदार होगा। वो ज़रा तकरीर आप सुन लें, सीसीटीवी कैमरास की आपको ज़रूरत नहीं है। मैं उस पर जा रहा हूँ आहिस्ता आहिस्ता। मैं आज यहाँ इस फोरम पे ये बात करता हूँ, अगर मीडिया में जुर्रत है तो वो इस बात को आगे चलाए कि मैंने जिस फ़ौज में जिसकी आगोश में परवरिश पाई, उस फ़ौज ने तो बहन, भाभी और बेटी का बड़ा एहतराम सिखाया। और आज मैं उस फ़ौज की वो टीम जो इंक्वायरी करने जा रही है उनसे मैं कहूँगा आपकी बेटी का दरवाज़ा भी टूटा, आपकी बहन का दरवाज़ा भी टूटा और आपकी भाभी का दरवाज़ा भी टूटा। अगर इस पे इंक्वायरी ठीक ना हुई तो फिर मैं एक सवालिया निशान छोड़ के जाऊँगा। कल मैंने एक बंदे का नाम लिया और CT-42 ने डर से चलाई नहीं। मैं अभी नाम नहीं लेता, मैं ये जनरल जो हमारे DG ISI हैं, मैं उनका नाम मैं ले रहा हूँ। उनको मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि जनाब आप इस इंक्वायरी में दिलचस्पी लें और आपकी जो इंक्वायरी होगी उसमें एजेंसियाँ, उसमें रेंजर्स, उसमें सारे लोग शामिल होंगे, क्योंकि अगर आप इस इंक्वायरी में दिलचस्पी नहीं लेंगे तो ये इंक्वायरी पे सवालिया निशान होगा। मैं तो सेनेट को भी ये कहता हूँ कि आपने जो इंक्वायरी इनिशिएट की है, ये जमहूरियत और वोट को इज़्ज़त दो का पहला मरला आपने तय किया है। फैज़ हमीद साहब, लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद साहब जो DG ISI है, वो इस इंक्वायरी में ज़ाती दिलचस्पी लें ताकि मामला आगे चले। और आप क्या चाहते हैं? अच्छा ये बताइएगा कि 25 अक्टूबर को आपका जलसा होने जा रहा है PDM का, तो क्या मियां नवाज शरीफ जलसे से खिताब करेंगे? ये तो सवाल ऐसा किया कि इसका जवाब मियां नवाज शरीफ साहब या शाह अवैस दुरानी जो जनरल सेक्रेटरी कोऑर्डिनेट कर रहे हैं वो देंगे। मैं इसका जवाब नहीं दे सकता कि तकरीर होगी या नहीं होगी। अभी तो लोगों को जो नशा चढ़ा हुआ है गुजरांवाले का, उसमें ही वक्त गुजर रहा है। अच्छा, इंक्वायरी कमीशन की जो रिपोर्ट सामने आती है, जैसे भी होती है, आप उसको तस्लीम करेंगे या नहीं करेंगे? देखो जी, हम तो कानून और इंसाफ वाले और आइन की बालादस्ती वाले लोग हैं। हमें तो जो इंक्वायरी आएगी, जो कुछ होगा, हम उसको तस्लीम करेंगे। मगर इंक्वायरी इतनी लेट ना हो जाए कि मशरक़ी पाकिस्तान बांग्लादेश बन गया और हमूदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट 30 साल बाद आ गई। एबटाबाद में कमीशन बना और चेयरमैन नेब उसका कमीशन का चेयरमैन था, वो अभी तक सामने मंजर आम पर नहीं आई। मैं उस इंक्वायरी की तरफ मेरा सवालिया निशान होगा। सेनेट में जिस तरह अदम एतमाद पे वोट इधर की उधर हो गए, ये कि इंक्वायरी इधर की उधर ना हो जाए। बात सुने, इंक्वायरियाँ करने वाला ऊपर बैठा हुआ है। इन्होंने दरवाज़ा तोड़ा, इन्होंने चारदीवारी फलांगी और खुदा ने इनको कितनी जिल्लत दी और आज ये मुंह दिखाने के काबिल नहीं है। और मैं ये समझता हूँ कि इमरान खान जो PTI के चेयरमैन है, हमारे वज़ीर आज़म नहीं है, इसलिए कि ये इलेक्शन चोरी हुआ था। मादर मिल्लत का भी इलेक्शन चोरी हुआ था, अयूब खान भी इलेक्शन चोर था और जिसको कौम ने फिर 10 साल के बाद जिस इज़्ज़त के साथ भेजा वो ज़हनों पे नकूश अभी तक हैं।
اور یہ جو الیکشن چوری کرتے ہیں اس کو قوم عزت نہیں دیتی. اچھا کیپٹن صدر صاحب، عمران خان نے جب 2018 سے پہلے جلسہ کیا تھا، وہاں پر جب جلسہ کرنے سے پہلے وہ مزار قائد پہ حاضر ہوئے تھے، وہاں پر انہوں نے نعرے بازی کی تھی. کیا آپ نے اس کو ایویڈنس نہیں بنایا کہ انہوں نے وہاں پہ نعرے بازی کی؟ میں عمران خان کی حاضری جلسہ، دیکھو وہ بابا قوم کا مزار ہے، مادر ملت وہاں دفنائی ہوئی ہے. چلو آج لوگوں کو یہ پتہ ہو گیا کہ بابا قوم کے ساتھ اس کی بہن بھی، جس نے ہمارے لیے اپنی زندگی قربان کی، وہ بھی وہاں اپنی قبر میں آرام کر رہی ہے. یہ دونوں زندہ ہیں، شہید ہیں، انہوں نے جہاد کیا ہوا. اللہ تعالیٰ کہتا ہے جو نفس سے جہاد کرے، جو تلوار سے جہاد کرے وہ زندہ ہے، ان کو میں رزق دیتا ہوں. انہوں نے برے صغیر کے مسلمانوں کے لیے جہاد کیا ہے. ان کو بابا قوم اور مادر ملت کو میں نے جا کے کہا کہ آپ کا پاکستان ٹوٹا، بنگلہ دیش بن گیا، آپ کی بہن کا الیکشن ایوب خان نے چوری کیا، فیلڈ مارشل بنا، خود ساختہ فیلڈ مارشل بنا، اس نے الیکشن چوری کیا. آج ہری پور کے عوام نے تہیہ کر لیا کہ مادر ملت سے وفا کریں گے اور ایوب خان کی نسل کو کبھی ووٹ نہیں دیں گے. اور میرا پہلے بات پوری ہونے دیں. میں نے جا کے بابا قوم کو، چونکہ شہید جب رزق کھاتے تو وہ سنتا بھی ہے، میں نے یہ کہا کہ آپ کا پاکستان ٹوٹا، آپ کی بہن کا الیکشن چوری ہوا، آپ کی بہن کو یہاں دفنانے نہیں دے رہے تھے، آپ کی بہن نے آپ کے اوپر کتاب لکھی، وہ پرنٹ نہ ہوئی. آپ کی بہن کو جس طرح آج ہم عدالتوں میں گھسیٹے جا رہے ہیں، ان کو کبھی پانی کا بل آ جاتا تھا، کبھی بجلی کا بل آ جاتا تھا، ان کا کیوں نہیں رپورٹ منظر عام پہ آ رہی کہ مادر ملت کو غسل دینے والی خواتین نے کیا بتایا تھا کہ ان کے جسم پہ تشدد کے نشان تھے. ہم تو وہ ظالم لوگ ہیں جو اپنی ماں پہ بھی تشدد کر کے مار چھوڑتے ہیں اقتدار کے لیے. تو ہمارا دروازہ ٹوٹ گیا تو اتنی بڑی بات نہیں ہے. اچھا یہ آخری سوال بتائیے گا کہ کیا جب آئی جی سنگھ کو جو ہے وہ ہراساں کیا گیا یا ان کو وہاں پر دباؤ ڈالا گیا، تو آپ تک کوئی فون کال آئی وزیر اعلیٰ کی طرف سے، وزیر اعظم کی طرف سے کہ آپ کی گرفتاری عمل میں لائی جا سکتی ہے، کہ ایسی کوئی بات ہوئی؟ دیکھیں بھائی، ہم جلسہ کیا، آئے، عشاء کی نماز پڑھی، 2 بج گئے تھے، سو گئے. صبح کی نماز کے لیے اٹھے، تیاری کی، باہر سے ٹھاک ٹھاک ہوا. میں نے کہا حوصلہ رکھو، مجھے پتہ ہے آپ آگے ہو، مگر مجھے کیا یقین ہے کہ تم ایس ایچ او ہی بول رہے ہو. یہ تو دہشت گردوں کا پورا ایک نیٹ ورک ہے. ہماری زندگیاں ضرب عزت کے بعد خطرے میں ہیں، اور اس حکومت سے تو زیادہ ہماری زندگیاں خطرے میں ہیں کہ چونگ تھانے میں نے 4 بندوں کو نامینیٹ کیا ہے، عمران خان، شہزاد اکبر، ڈی جی نیب اور چیئرمین نیب کو. میں نے کہا پتہ نہیں ان کے کوئی گنڈے آ گئے ہیں، مجھے تو یقین دلوائیں. میں نے ان کو کہا ٹھہرے، میں وضو تازہ کرتا ہوں، کپڑے پہنتا ہوں. اس دوران وہ ٹھڈے پڑنے لگ گئے. میں نے کہا یہ وہ ٹھڈے پولیس والے نہیں مار سکتے، وہ کمزور ٹانگوں والے تھے. وہ ٹھڈوں سے میں سمجھ گیا تھا کہ یہ وہ ٹھڈے ہیں جو ہمیشہ آئین کو پڑھے ہیں، اور آج اس چادر و چاردیواری کو بھی وہ ٹھڈے پڑھ رہے ہیں. اچھا فیض الحسن چوہان کی اس بات کو آپ کیا کہیں گے جب انہوں نے پریس کانفرنس میں کہی کہ آپ دونوں کے، مریم صاحبہ کے اور آپ کے کمرے جو علیحدہ رہتے تھے، اس پر آپ کیا کہیں گے؟ دیکھو جی، میں اس شخص کی بات پہ کوئی بات نہیں کرنا چاہتا، وہ اس کو میں اہمیت نہیں دینا چاہتا. میاں محمد بٹ صاحب نے بڑا ٹوک الفاظ میں کہا ہوا ہے کہ کستوری دی وہ کی قدر جانے جڑا آپ کولے بیچن والا. وہ ایک کولے بیچن والے انہاں دی میں گل دا جواب نہیں دیتا.